खुदावंद की हम्द हो। आज यहां पर कोई फातह मौजूद है? हम फतह से बढ़कर हैं यस्सु के नाम से, और खुदावंद की कुव्वत आपकी जिंदगी में जाहिर हो और आपकी जिंदगी में हमेशा कायम रहे। तुम बरगश्ता नहीं होगे और ना ही तुम कमजोर होगे और ना घिरोगे, और खुदावंद की कुव्वत तुम्हारे सारे सालों में तुम्हें संभाले रहेगी यस्सु के नाम से। मगर हमने खुदा के साथ ताउन करना है। मैं जानता हूं कि तुम खुदा से ताउन करते हो, और खुदावंद की कुव्वत हमारी जिंदगियों में नाकाम नहीं होगी यस्सु के नाम से। और हम अपने अगले मैसेज को सुनने वाले हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप दुआ करें, क्योंकि अभी हम जो हैं इस मैसेज को इसको ट्रांसमिशन करने वाले हैं सारी जगहों पर। हमारे पास 2-3 मिनट हैं, तो उसके लिए अपने ज़हन को तैयार करें, अपने दिल को तैयार करें, ताकि खुदावंद तुम्हें फतहमंद बनाए, फतहमंदों से बढ़कर बनाए। और मैं जानता हूं आप दुआ करते हो, और लेकिन तुम दुआ में नहीं थकोगे, और खुदावंद तुम्हारी दुआओं का जवाब देगा और अजर देगा यस्सु के नाम से। मैं चाहता हूं कि वो आपकी दुआ को सुने, फतहमंदों से बढ़कर और गालिब आए हुए लोगों की तरह, फतहमंद लोगों की तरह, और जिनके पास फतह हो, और वो फतह को कायम रखने वाले लोगों की तरह। आप निजात पाए हुए हो, वो तुम्हारा खुदावंद है। आप निजात पाए हुए हो, वो तुम्हारा खुदा है, और उसने वादा किया है कि वो तुम्हारे हाथ को थामेगा और तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। तुम अपने ज़हन को तैयार करें कि तुम भी उसे नहीं छोड़ोगे। वो तुमसे मोहब्बत करता है, वो तुम्हारे साथ खड़ा हुआ है, वो तुम्हें आखिर तक संभालना चाहता है। वो ऐसा ही करेगा। अपने हाथ को उसके हाथ से दूर ना करें। यस्सु के नाम में हम ये दुआ मांगते हैं। ऐ बाप, हम इस वक्त के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। हम तेरी हजूरी के मौका के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तेरे तमाम फर्जंदों के लिए शुक्रिया, यहां पर और हर दूसरी जगह पर जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम चाहते हैं कि ऐ खुदा, कि तू अपने कलाम के वसीला से हम सब की जिंदगियों तक आ यस्सु के नाम से। हमें बेदार रख, हमें मजबूत रख, हमें फतहमंद रख, हमारी तवज्जो को मरकूज रख। तेरी जो कुव्वत हमें फातह ईमानदार बनाती है, हमारे अंदर बसी रहे यस्सु के नाम से। हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि तूने जवाब दे दिया है। यस्सु के नाम से हम दुआ मांगते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। आप बैठे, हम आज रात को देखेंगे इस बहुत अहम मौजू की तरफ, और वो अहम मौजू है आमादगी। ये बहुत जो बड़ा लफ्ज है, जो बहुत अहम लफ्ज है आमादगी। आप जानते हैं कि जब हम इस दुनिया में आए हैं, तो खुदा ने हमसे मशवरा नहीं किया था कि हम इस दुनिया में आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते। और क्योंकि हमारी इस पे कोई आमादगी नहीं थी, और ना ही हमारी ना आमादगी थी, और ना ही खुदा ने हमसे ये मशवरा किया था कि हमारे माँ बाप कौन होना चाहिए, कौन सा हमारा बाप हो, कौन सी हमारी माँ हो, कि कौन से वो होने चाहिए हमारे वालिदैन। हमारे पास कोई इसकी चॉइस नहीं थी, और इसलिए हम इसके बारे में भी ये बात नहीं कर सकते कि हमारी मर्जी थी या मर्जी नहीं थी। और ना ही उसने हमसे मशवरा किया था कि कौन से मुल्क में
اور کون سی حکومت میں تم پیدا ہونا چاہتے ہو، کیا آپ اس ملک میں پیدا ہونا چاہتے ہو یا نہیں؟ اور یہ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں تھا، اور نہ ہی ہم سے مشورہ کیا گیا تھا کہ ہم اس ملک میں پیدا ہوں یا نہ ہوں۔ خداوند نے خود اس بات کا ارادہ کیا تھا، لیکن اب جب ہم اس دنیا میں آ چکے ہیں، ہر ایک چیز جو ہو چکی ہے، جو ہمارے ساتھ یہاں پر ہے، اور ہر ایک چیز جو ہے وہ ہماری مرضی پر منحصر ہے، اور ہماری مرضی اس پر اثر ڈالتی ہے، ہمارے ارادے پر۔ تو ہمیں ارادہ کرنا ہے، ہمیں آمادہ ہونا ہے کہ کس طریقے سے میں نے زندگی گزارنی ہے، اور ہمیں اس چیز پر بھی آمادگی ظاہر کرنی ہے کہ خداوند یسوع مسیح میرا نجات دہندہ ہو، اور ہمیں اس چیز پر بھی آمادگی ظاہر کرنی ہے کہ خداوند میرا آسمانی خدا ہو، اور جو کچھ اس نے میرے سامنے رکھا ہے آسمان کی بادشاہی میں، وہ جو رستہ جس پر چل کے میں نے آسمان کی بادشاہی میں پہنچنا ہے، اس پر آمادگی ظاہر کرنا ہے۔ اور آمادگی ایک عمر کے خاص حصے میں آتی ہے۔ جب ہم بچے تھے، جب ہم چھوٹے تھے، ہم سے کہا جاتا تھا جاؤ یہ کرو وہ کرو، اور ہم وہ کرتے تھے۔ اور جب ہم ایک خاص عمر کے حصے تک پہنچے ہیں، اس لیاقت تک پہنچے ہیں، وہ عمر جب ہم جاننے لگتے ہیں، وہ عمر جب ہم سمجھنے لگتے ہیں، وہ عمر جب ہم ارادے اور جب ہم کوئی فیصلہ کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں، تو پھر ہماری آمادگی اس میں آ جاتی ہے۔ اور آج جہاں پر تم ہو، یہ بھی اس لیے ہے کہ تم نے یہاں پر آنے کی آمادگی کی ہے۔ آپ اسکول جاتے ہیں، آپ نے گریجویشن کی ہے کیونکہ یہ آپ کی آمادگی، آپ کی خواہش تھی۔ آپ نجات پائے ہوئے نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں کیونکہ آپ کی خواہش تھی، آپ آمادہ ہوئے ہیں۔ کیا آپ اس میں قائم ہیں اور وہاں پر کھڑے ہوئے ہیں؟ یہ آپ کی آمادگی ہے۔ اور جب آپ اس ریٹریٹ میں آئے ہیں اور آپ یہاں پر ٹھہرے ہوئے ہیں اس ریٹریٹ میں اور خدا کا کلام سن رہے ہیں، یہ بھی آپ کی آمادگی کے وسیلہ سے آپ دعا کرتے ہیں، اور جب اور خداوند کے حضور اپنی درخواستیں رکھتے ہیں، یہ بھی آپ کی آمادگی ہے۔ اور کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک چیمپئن اور ایک دیو اور ایک فتح مند بننا چاہتے ہیں خداوند خدا میں؟ یہ بھی آپ کی آمادگی ہے۔ اور اب ہر ایک چیز جو ہے، ہماری فتح، ہماری کامیابی، ہماری ترقی، ہماری کامیابیاں، ہماری روحانی جو ہمارا قد و بت ہے، یہ سب کچھ ہماری آمادگی کے وسیلہ سے ہی ہے۔ آج رات ہم دیکھیں گے اس کے جی اٹھنے کی طاقت کے لیے ہماری آمادگی۔ دیکھیں گے ہم زبور 110 اور اس کی پہلی آیت۔ یہوہ نے میرے خداوند سے کہا، تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں۔ یہ باپ ہے جو ہمارا خداوند خدا ہے، وہ کہتا ہے، مسیح سے کہتا ہے، جو خداوند ہے، جو دوسرا خداوند یہوہ کے بعد خداوند لکھا ہے، کہ تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں۔ خداوند تیرے زور کا عصا صیون سے بھیجے گا اور تو اپنے دشمنوں میں حکمرانی کر۔ یہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں، مسیح کی فتح کے نتیجہ میں، اس کے مرنے کے بعد وہ دفنایا گیا، اور اس کے بعد وہ دوبارہ زندہ ہوا، اور اس کے بعد اس نے یہ اعلان کیا اور اس نے یہ اظہار کیا، یہ کہا کہ میں اب زندہ ہوں، تم بھی زندہ رہو گے، کیونکہ میں غالب آیا ہوں، تم بھی غالب آؤ گے۔ تمام قوت جو اس نے آسمان اور زمین کا جو کل اختیار مجھے دیا ہے، اس لیے تم جاؤ۔ اور اس لیے اب تیسری آیت کو ہم دیکھیں گے، خداوند تیرے زور کا سا صیون سے بھیجے گا، تو اپنے دشمنوں میں حکمرانی کر، لشکر کشی کے دن تیرے لوگ جو برے کے لہو کے وسیلہ سے اس کے بندے بنے ہیں، جس کے وسیلہ سے ہمارے سارے لہو معاف کیے جائے، ہمارے سارے گناہ معاف کیے گئے ہیں، اور اس کے زندہ ہونے، آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد، اور نجات اور رہائی اور جو ہماری گناہوں کی معافی جو ہوئی ہے، اور جب ہمارے اندر جو قوت آئی ہے، اور اس کے زندہ اور یسوع مسیح کے زندہ کیے جانے کے وسیلہ سے ہم اس میں جب آئے ہیں اور ہم نے اسے قبول کیا ہے اور ہم اس پر ایمان لے کر آئے ہیں، اور پھر اس کے بعد نجات اور آسمان کی بادشاہی کی شہریت جو ہمیں مل گئی ہے، اس کے وسیلہ سے اور اس وجہ سے صرف اور صرف یسوع مسیح کے زندہ کیے جانے کی وسیلہ سے ہی ہمیں یہ میسر ہے۔ لشکر کشی کے دن تیرے لوگ خوشی سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، تیرے جوان پاک آرائش میں ہیں، اور صبح کے بطن سے
शबनम की मानिद, क्योंकि वो मुर्दों में से जिंदा हुआ है। उसने अपने शिगिर्दों से कहा कि ठहरे रहो, यरूशलेम में ठहरे रहो, कि जब तक तुम कुव्वत से भर ना जाओ जो तुम्हें आसमान से मिलेगी। और उस दिन जब उसकी कुव्वत आ गई, अब वो जो है खुदा के किब्रिया के दैनी तरफ बैठा है, क्योंकि अब वो वहां पर मौजूद है। और अब उसने नीचे पाक रूह को भेजा है, कुव्वत आ चुकी है। और वो कहता है वो जो पाक रूह की कुव्वत है वो तुम्हारे साथ कायम रहेगी, उसकी कलीसिया के साथ हमेशा तक कायम रहेगी। अब लश्कर कशी के दिन तेरे लोग खुशी से अपने आप को पेश करते हैं, तेरे जवान पाक आराइश में है और सुबह के बतन से शबनम की मानिद। वो कहता है अब ये न्यापन आ चुका है, क्योंकि अब ये कुव्वत का दिन आ चुका है और अब ये उसकी कुव्वत का तलू है। और क्योंकि अब उसने अपनी कुव्वत का इजहार किया है, कुव्वत को हम पर जाहिर कर दिया है, इसलिए अब आमादा हैं, अब हम उसके साथ जुड़े हुए हैं। और अब हमारे पास उस सुबह के बतन से शबनम की ताजगी है। अब खुदावंद ने कसम खाई है और फिरेगा नहीं, वो तब्दील नहीं होगा, वो अपने ज़हन को तब्दील नहीं करेगा कि तू मल्के सदक के तौर पर अब तक काहिन है। वो अब खुदावंद यीशु मसीह के बारे में ही यहां पर बात हो रही है। अब वो हमारा सरदार काहिन है और वो अपने आप को उसने अपनी कुर्बानी पेश की है, अपने लहू को उसने कुर्बानी के तौर पर पेश किया है खुदावंद खुदा के सामने, आपके लिए, मेरे लिए और हम सब के लिए। और खुदावंद तेरे दैने हाथ पर अपने कहर के दिन बादशाहों को छेद डालेगा, वो कौमों में अदालत करेगा और लाशों के ढेर लगा देगा। वो तमाम जो मुखालफत करेंगे, जो बागी होंगे उसके खिलाफ, जो उसके खिलाफ लड़ेंगे, ये खुदावंद खुदा का जलाल उनकी लाशों के ढेर लगा देगा और बहुत से मुल्कों में सरों को कुचलेगा। वो हमसे कहता है कि वो राह में नदी का पानी पिएगा, इसलिए वो सर को बुलंद करेगा। पूरा ज़बूर जो है वो यीशु मसीह के बारे में बात करता है, पूरा ज़बूर यीशु मसीह के बारे में बताता है और लोगों के बारे में बताता है जो मसीह के साथ जुड़ते हैं ईमान के जरिए। और वो उन्हें कहता है कि वो उनके बारे में कहता है कि वो तेरे लोग जो हैं, वो कहता है कि तेरे लोग, वो कहता है कि खुदा के लोग वो कहता है कि खुदावंद तेरे जोर का सा सयून से भेजेगा, तू अपने दुश्मनों में हुक्मरानी कर। लश्कर कशी के दिन तेरे लोग खुशी से अपने आप को पेश करते हैं, तेरे जवान पाक आराइश में है, सुबह के बतन से शबनम की मानद। वो कहता है कि वो खुदावंद के हजूर खुशी से अपने आप को पेश करते हैं। हम आज जो मैसेज सीख रहे हैं उसका उन्वान है उसके जी उठने की ताकत के लिए हमारी आमादगी, उसके जी उठने की ताकत हासिल करने की आमादगी, ताकि वो आपकी जिंदगी को छुए, ताकि आपकी जिंदगी को तब्दील करे, आपकी जिंदगी के शफाफ बनाए। हमारी उम्मीदगी है कि हम उसे हासिल करें, ताकि खुदावंद की आसमान से जो कुव्वत नाज़िल होती है हम उसे हासिल करें, क्योंकि वो मुर्दों में से जी उठा है। हमारी आमादगी उसके जी उठने की ताकत के लिए। 3 नुक्तों को हम देखेंगे। पहला नुक्ता है हमेशा की तरह, हम पहले नुक्ते को देखेंगे, खुदा के आमादा लोगों के लिए उम्मीद का आगाज। खुदा के आमादा लोगों के लिए उम्मीद का आगाज, वो उसकी जिंदा हो जाने से, मुर्दों में से जी उठने से और उस अजीम कुव्वत में और उस जलाल में और उस फजल में, ये सब कुछ जुड़ा हुआ है, उसके जी उठने से जुड़ा हुआ है। और हमारी उम्मीद का जो शुरू है, जिंदगी का शुरू, दायमी जिंदगी के शुरू, मौजूदा शुरू, हमारे मुस्तकबिल का जो उम्मीद है, वो सब कुछ हमारी आमादगी जो है खुदा के लोगों की उम्मीद का आगाज। दूसरा नुक्ता, खुदा के आमादा लोगों में पाकीज़गी की खूबसूरती। जब हम मसीह के पास आ जाते हैं
اور تمام وہ جو بدصورتی ہے گناہ کی وہ دور کر دی جاتی ہے. تمام وہ بدصورتی جو آدم کے گرنے کی وجہ سے ہوئی ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے. تمام وہ بدصورتی جو گناہ کی ہے, جو جرائم کی ہے, وہ دور ہو جاتی ہے. تمام وہ جو گناہ کی وجہ سے بدصورتی آئی تھی, وہ جو گناہ کرنے سے بدصورتی آتی ہے, وہ ساری دور کر دی جاتی ہے, دور کر دی گئی ہے. اور اب ہمارے پاس ہے, کیونکہ اس کے جی اٹھنے کی وجہ سے, کیونکہ وہ زندہ ہوا ہے اور کیونکہ وہ اب آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے, اب ہمارے پاس وہ خوبصورتی ہے جو پاکیزگی کی ہے, خدا کے آمادہ لوگوں میں پاکیزگی کی خوبصورتی. تیسرا نقطہ ہے خدا کے آمادہ لوگوں کے ذریعے دیانت داری کی پیش رفت. اگر کوئی ایسی چیز ہے جو اس جی اٹھنے کی وجہ سے ہمیں جو حاصل ہوئی ہے, اگر کوئی چیز یسوع مسیح کے مرنے سے اور یسوع مسیح کے دفن کیے جانے سے اور یسوع مسیح کے زندہ ہونے سے اور یسوع مسیح کے آسمان پر چڑھنے سے جو کچھ ہمارے لیے کیا گیا, جو ہمیں ملا ہے, وہ ہے اس نے ساری ہماری مکاری کو دور کر دیا ہے, تمام ہماری ریاکاری کو دور کر دیا ہے, اس نے ہمارے چھپنے کو دور کر دیا ہے. کیونکہ یہ آدم کی فطرت تھی, گناہ میں گرنے کے بعد اس کی یہ فطرت آ گئی تھی, آدم کہاں ہو تم؟ اس نے جواب نہیں دیا سوال کا. اس نے کہا کہ میں نے تیری آواز سنی باغ کے اندر اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا. کیا تو نے وہ پھل کھایا ہے جو میں نے تجھے منع کیا تھا؟ اس نے سوال کا جواب نہیں دیا. اس نے کہا وہ عورت جو تو نے مجھے دی ہے, جو عورت تو نے مجھے دی ہے, اس نے وہ مجھے پھل دیا ہے تاکہ میں کھاؤں, میں نے کھایا ہے. اور اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ میری غلطی ہے, بلکہ وہ عذر پیش کرنے لگا. ہوا تو نے یہ کیا کیا ہے, تو نے ایسا کیا ہے؟ اب ہاں, شیطان نے مجھے بہکایا اور میں نے یہ کھایا, لیکن مسیح کے موت کی وجہ سے اور مسیح کے دفن کیے جانے کی وجہ سے اور مسیح کے جی اٹھنے کی وجہ سے وہ ہمیں صاف کرتا ہے, وہ ہمیں دھوتا ہے, ہمیں تبدیل کرتا ہے, اور تمام وہ آدم کی پرانی فطرت کو ہم سے دور کر دیتا ہے. اور اب دیانتداری آ گئی ہے, کیونکہ وہ اب زندہ ہو چکا ہے, مردوں سے جلایا گیا ہے. خدا کے آمادہ لوگوں کے ذریعہ دیانتداری کی پیش رفت. پہلا نقطہ, خدا کے آمادہ لوگوں کے لیے امید کا آغاز. ہم دیکھیں گے زبور 110. ہم دیکھیں گے زبور 110 اس کی پہلی آیت. یہوہ نے میرے خداوند سے کہا, تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں. پہلا جو ہمارا دشمن جو ہے وہ شیطان ہے, اور نبوت یہ ہے کہ شیطان کا سر جو ہے کچلا جائے گا پیدائش 3 باب کی 15ویں آیت میں. اور یسوع مسیح ہے جو کہ عورت کی نسل سے ہوگا, اس نے اس کے سر کو کچلا ہے, اس کے سر کو توڑا ہے, اور اس شیطان کے سر کو اس نے کچلا ہے. اور یہ پہلا دشمن جو ہے, پہلا دشمن, 1 نمبر جو دشمن ہے ہمارا, وہ شیطان ہے. اور دوسرا جو دشمن ہے وہ غیر اقوام ہے, غیر اقوام کے بادشاہ ہیں, غیر اقوام کے لیڈر ہیں, غیر اقوام کے لوگ ہیں, وہ جو کہتے ہیں کہ یسوع مسیح ان پر حکومت نہیں کرے گا, ان تمام ان دشمنوں کو تابع کرے گا. اور جو کوئی تمہارا دشمن ہے, کیونکہ تم خداوند یسوع مسیح کے لوگ ہو, اور جو مسیح کا دشمن ہے وہ تمہارا بھی دشمن ہے, اور وہ تمام گرائے جائیں گے اور تمہاری زندگی میں بھی پست کیے جائیں گے یسوع کے نام میں. یہوہ نے میرے خداوند سے کہا کہ تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں. اور خداوند تیرے زور کا عصا صیون سے بھیجے گا, تو اپنے دشمنوں پر حکمرانی کر. اب سوال یہ ہے, آج ہمیں اپنے آپ سے جو سوال پوچھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ کیسے ہم یسوع مسیح میں اس کو یسوع مسیح میں دیکھتے ہیں. ہم دیکھیں گے مرکز 12 باب اور اس کی 35ویں آیت. مرکز 12 باب اور اس کی 35ویں آیت, تاکہ آپ اس بات کو جان سکیں کہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے زبور 110 میں جو ہم نے پڑھا ہے آپ اسے سمجھ سکیں. اب وہ کیسے اس بات پہ لاگو ہوتا ہے, کیسے وہ براہ راست یسوع مسیح پر لاگو ہوتا ہے. ہم دیکھیں گے مرکز 12 باب اور اس کی 35ویں آیت. پھر یسوع نے ہیکل میں
फिर यसू ने हैकल में तालीम देते वक्त ये कहा कि फक्की क्यों कर कहते हैं कि मसीह दाऊद का बेटा है। कैसे वो ये कहते हैं कि फक्की ये कहते हैं जो कि यहूदियों के उस्ताद थे, उनके हैकल में और उनकी तालीम इबादत खानों में उनके उस्ताद थे। और यसू मसीह जब उस हैकल में वहां पर गया तो वो कहने लगा कि फकी क्यों कर ये कहते हैं कि मसीह दाऊद का बेटा है। देखें, अभी दाऊद ने खुद रूल कदूस की हदायत से कहा है कि खुदावन ने मेरे खुदावन से कहा, मेरी दैनी तरफ बैठ, जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पांव के नीचे की चौकी ना कर दूं। दाऊद तो आप उसे खुदावन कहता है। फिर वो उसका बेटा कहां से ठहरा? उसने मसीह को खुदावंत कहा, तो फिर उसका बेटा कहां से ठहरा? और आम लोग खुशी से उसकी सुनते थे। अब आम लोग जो हैकल जाते थे, जो इबादत खानों में जाते थे, उन्होंने तमाम वो बातें सुनी हुई थी, दाऊद के बारे में सुनी थी, लेकिन वो समझते नहीं थे इस बात को जिसके बारे में दाऊद ने पेशन गोई की है। पाक रूह की हदायत के वसीला से जो उसने पेशन गोई की है, क्या वो वही शख्स उनके सामने खड़ा हुआ है? जब खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी समझ को खोला और वो बातें जो कही गई हैं उसके बारे में कही गई हैं, तो आम लोग खुश हुए और उन्होंने खुशी से उसकी सुनते थे। और अब आपने देखा है कि बाप ने जो कहा है कि तू मेरे दाहिने हाथ बैठ, ओके, जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पांव की चौकी ना कर दूं। और कब उस बात को पूरा होगा? कहां वो बात पूरी हुई? हम देखेंगे अमाल 2 बाब और उसकी 34वीं आयत। अमाल 2 बाब और उसकी 34वीं आयत। क्योंकि दाऊद तो आसमान पर नहीं चढ़ा, लेकिन वो खुद कहता है कि खुदावन ने मेरे खुदावन से कहा कि मेरी दाहिनी तरफ बैठ। 35वीं आयत, जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पांव तले की चौकी ना कर दूं। आपने देखा यहां पर दोबारा यह बात लिखी गई हुई है और वो कहता है कि दाऊद अपने बारे में नहीं कह रहा था, बल्कि वो यीशु मसीह के बारे में कह रहा था जो कि खुदावंद खुदा का बेटा है। देखेंगे इब्रानियों पहला बाब और उसकी 3री आयत। इब्रानियों पहला बाब और उसकी 3री आयत। वो उसके जलाल का परतू, मसीह के बारे में यहां पर बात हो रही है, जो खुदा के जलाल का परतू है और उसकी जात का नक्श होकर सब चीजों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। देखें इस बात को, वो गुनाहों को धोकर हमारे गुनाहों को धोकर, ये यीशु मसीह है। जब खुदावंद यीशु मसीह ने उसने हमारे गुनाहों को धोया है। देखें इस बात को, देखें, आलमे बाला पर किब्रिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। ये यीशु मसीह के जिलाए जाने के बाद है। वो हमारे गुनाहों के लिए मरा, वो दफनाया गया और फिर वो दोबारा जिंदा हुआ और वो फतहमंदाना तरीके से वो जिंदा हुआ और उसके जिंदा होने के बाद उसके अपने शागिर्दों पर जाहिर करने के बाद वो आसमान पर उठाया गया। और अब वो आसमान पर उठाया गया, आलम बाला पर किब्रिया की दाहिनी तरफ जा बैठा है। और इसके बाद जब उसने अपना लहू बहाया, उसने कीमत अदा की और उसने हमारे लिए कुर्बानी दी ताकि हमारे गुनाह हमसे दूर किए जाएं। हम देखेंगे इब्रानियों 9 बाब और उसकी 24वीं आयत। इब्रानियों 9 बाब और उसकी 24वीं आयत। क्योंकि मसीह उस हाथ के बनाए हुए मकान में दाखिल नहीं हुआ, वो उस मकान में नहीं गया। वो मकान जो हैकले और इबादत खाने जो हाथ से बनाए हुए थे, अपने उठाए जाने के बाद वो उन हैकलों इबादत खानों में नहीं गया जो हाथ से बनाए हुए थे।
देखें इस बात को कि क्योंकि मसीह उस हाथ के बनाए हुए मकान में दाखिल नहीं हुआ जो हकीकी मकान का नमूना है, बल्कि आसमान में दाखिल हुआ। वो दोबारा उठाया गया, जिंदा हुआ, वो आसमान में गया और वो खुद आसमान में दाखिल हुआ ताकि आप खुदा के रूबरू हमारी खातर हाजिर हो। वो दोबारा जिंदा हुआ है और हमारे सारे गुनाह साफ करने के बाद वो दोबारा जिंदा हुआ है, वो उठाया गया है। तो उस काम को पूरा करके जो खुदावंद खुदा की जो आरज़ू थी, जो खुदावंद खुदा का काम था, क्योंकि अब उसने उसे पूरा कर दिया है, खुदा के उस हुक्म को पूरा कर दिया है, क्योंकि वो कहता है कि अब पूरा हुआ। और उसने कहा तमाम हुआ, और सब कुछ पूरा हो चुका है, तमाम हुआ। कुर्बानी के वक्त और उसको पेश किया जाना, जब उसने अपने आप को हमारी निजात के लिए पेश किया, अब सब कुछ पूरा हो चुका है। और अब जब यह सब कुछ पूरा हो चुका है, हमारी निजात, और जब हम यीशु मसीह पर ईमान लेकर आते हैं तौबा करने के बाद, तो निजात हमारी जिंदगी में आ जाती है। और यीशु मसीह जो है खुदा की हजूरी में गया है हमारे लिए, तो वहां पर वो क्या कर रहा है? वो हमारे लिए सिफारिश करता है, हमारे लिए शफायत करता है। और वो बाप से कहता है, वो आदमी वो मुझ पर ईमान लेकर आया है, और क्योंकि अब वो मुझ पर ईमान लाया है और मैं जो हूँ, मैंने उसके इवज अपनी जान दी है, और मैंने जो उसकी मौत थी वो मैंने उठाई है, उसे माफ कर, उसके गुनाहों को माफ कर और उसकी जिंदगी को तब्दील कर। और अब जो है खुदा के रूबरू हमारी खातर हाजिर है। और फिर इस वजह से ये नजात और पाकीज़गी कहलाती है। और उसने अपने आप को खुदा के लिए वक्फ किया है। और जब कोई अपने आप को खुदा के लिए वक्फ करता है और कहता है खुदा तू मेरे दिल को साफ कर, मुझे पाक कर, मुझे साफ कर, और मुझे अंदर और बाहर से पाक कर। और यीशु मसीह कहता है बाप, इसीलिए मैंने अपना लहू बहाया है, और वो लहू ताकि जो हमेशा हमेशा तक के लिए इनके साथ अहद हो कि इन्हें पाक और साफ कर, इसे पाक और साफ कर। इसलिए जो है हम पाक साफ हो जाते हैं जब कोई खुदावंद के सामने आकर कहता है कि मैं निजात याफ्ता हूं, मैं पाक हूं, मैं चाहता हूं कि मैं अब पाक रूह में डूबना, पाक रूह से भरना चाहता हूं जो आसमान से आती है। वो आसमान पर गया है और खुदा के सामने वो हमारे लिए खड़ा हुआ है, उसके दाहिनी तरफ हमारे लिए बैठा, वो कहता है बाप इसलिए मैं यहां पर आया हूं, मैंने सब कुछ वो किया है जो मुझे करना था, और कुव्वत का वादा जो मैंने इनके साथ किया है, इसकी दुआ का जवाब दे। और फिर हमें हमारी दुआ का जवाब मिलता है, हम पाक रूह से भरते हैं और उसकी कुव्वत को हासिल करते हैं जो आसमान से हमारे लिए नाज़िल होती है। वो आसमान पे हमारे लिए पहुंचा है और अब हमारे लिए खुदा के रूबरू हाजिर है। इब्रानियों 12 बाब और उसकी पहली आयत। और उसकी पस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ को दूर करके, आपकी जिंदगी खुदावंद के लिए बहुत ज्यादा अहम है यीशु मसीह के लिए, इसलिए कि वो आपके लिए मरा है। और अब वो आपको कहता है कि मैं तेरे लिए मरा हूं। अब वो आपको बुलाता है, और जब तुम आ जाते हो और जब आप उसके फायदे को हासिल करते हो, मेरी कुर्बानी के फायदे को हासिल करो, कोई बोझ तुम्हें रोके नहीं, तुम्हें कोई बोझ उस तक आने से रोके नहीं, कोई तुम्हें पीछे धकेल के ना रखे। और हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है, दूर करके, वो जो खास गुनाह है, वो खास लोग जो हैं, जो आप अपनी जिंदगी में जिस बात को नोटिस करते हैं, शैतान आपको आकर नहीं आजमाता, लेकिन जिनको आपसे कोई ताल्लुक है, शैतान कभी आपको उस बात में नहीं आजमाता है जो जिसका आपके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। शैतान कभी आजमाइश में नहीं डालता जिन चीज़ों को आप सोचते नहीं हैं, वो चीज़ें जिनको आपकी ज़िंदगी में थी, वो चीज़ें जो आपने अपने जिस्म में की हुई हैं, निजात से पहले जो आपने काम किए हुए हैं, वो चीज़ें जो हैं जो आपने पहले की हुई हैं, शैतान उन्हें इस्तेमाल करता है, हमेशा उन चीज़ों को इस्तेमाल करता है। और वो चीज़ें जो हैं आसानी से जो हमारे सामने हैं, हमें उलझा लेती हैं। वो कहता है अब जब हम मसीह के पास तो आ चुके हैं, अब हम उन्हें अपने से दूर करें और उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है,
اور ایمان کے بانی، دیکھیں اس بات کو، اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں، جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا اور خدا کے تخت کی دائنی طرف جا بیٹھا۔ وہ خدا کے تخت کی دائنی طرف جا بیٹھا۔ میں کہتا ہوں وہ آغاز ہے اس امید کا خدا کے آمادہ لوگوں کی۔ ہم دیکھیں گے پہلا پطرس پہلا باب اور اس کی 3 آیت۔ پہلا پطرس پہلا باب اور اس کی 3 آیت۔ خدا ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو، جس نے یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید جو ہمارے ساتھ رہتی ہے، امید، اور وہ امید جو زندہ رہنے کی ہے، خدا کے ساتھ ہمیشہ رہنے کی امید۔ ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا ہے زندہ امید میں، کیونکہ نئے سرے سے پیدا کیا۔ یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا۔ اب ہمارے پاس امید ہے اس کے زندہ ہونے سے، اور اب ہم بچائے گئے ہیں، ہماری عدالت ہوئی ہے، خدا نے ہمیں معاف کیا ہے۔ اس کے جلائے جانے کے وسیلہ سے ہم جانتے ہیں کہ ہمیں کوئی چیز نہیں روک سکے گی جب ہم اپنے ذہن کو تیار کر لیتے ہیں۔ جب تم اپنے ذہن کو تیار کرو گے تو کوئی چیز تمہیں آسمان پر جانے سے نہیں روک سکے گی۔ کیا میں آپ کی طرف سے آمین سن سکتا ہوں؟ دیکھیں لوکا پہلا باب اور اس کی 74ویں اور 75ویں آیت۔ لوکا پہلا باب 74ویں آیت اور 75ویں آیت۔ وہ ہمیں عنایت کرے گا کہ اپنے دشمنوں سے چھوٹ کر، وہ ہمیں یہ عنایت کرے گا کہ اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کے حضور پاکیزگی اور راست بازی سے عمر بھر بے خوف عبادت کرے۔ میں نے آپ کی آمین کی آواز نہیں سنی، ذاتی طور پر اسے لیں۔ دیکھیں جب کبھی آپ بائبل پڑھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں تو یہ ہم سب کے لیے ہے، یہ سچ ہے، لیکن آپ اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں، کیونکہ آپ یہ سمجھتے ہیں یہ تو ہم سب کے لیے ہے۔ لیکن آپ جب یہ جان لیتے ہیں کہ یہ میرے لیے ہے، اور اگر صرف میں اکیلا ایک ہی گناہ گار ہوتا دنیا میں تو مسیح پھر بھی وہ صلیب پر کلوری کے مقام پر میرے لیے جان دیتا، اور اگر میں ایک ہی گناہ گار ہوتا جسے بچانا ہوتا، صرف ایک ہی گناہ گار جس کو اس گناہ کے گڑھے سے اور نکال کر آسمان کی بادشاہی میں پہنچانا ہوتا، اگر میں صرف میں ہی اکیلا ہی کیوں نہ ہوتا تو یسوع مسیح پھر بھی میرے لیے اپنی جان کو دیتا۔ اگر میں اکیلا ایک گناہ گار ہوتا، اگر تم اکیلے گناہ گار ہوتے جس کو بچانا ضروری تھا، جس کے نجات کے لیے، تاکہ اس کو اس کھڈے سے، اس کنویں سے اور اس گڑھے سے نکالنا ہوتا، یسوع مسیح پھر بھی اپنی جان کا فدیہ دیتا تمہارے لیے۔ اور اس لیے ذاتی طور پر اس آیت کو پڑھیں، 74ویں آیت کو پڑھیں۔ وہ مجھے عنایت کرے گا کہ میں اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کے حضور، بولے کہ آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ میں کہتا ہوں زور سے بولے کیا لکھا ہوا ہے؟ تمہارا خوف دور کیا جا چکا ہے، انسان کا خوف تمہاری زندگی سے نکالا جا چکا ہے، اور وہ خوف جو تمہاری زندگی کا گزرا ہوا خوف ہے وہ تمہاری زندگی سے نکالا جا چکا ہے۔ شیطان کا خوف کہ شیطان مجھے میرا کام، میری دوڑ کو ختم کرنے دے گا، اس کے پاس کوئی یہ چوائس نہیں ہے، شیطان اب مفلوج ہو چکا ہے۔ کیا بدروہیں مجھے موقع دیں گی کہ میں اپنی اس دوڑ کو ختم کر سکوں؟ ان کے پاس کوئی موقع نہیں ہے تمام ان بدروہوں کے پاس، کیونکہ وہ اب مفلوج ہو چکی ہیں، وہ اب بے اثر ہو چکی ہیں یسوع کے نام سے۔ 75ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس کے حضور پاکیزگی اور راست باری سے میں عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کروں۔ میں اس کے حضور پاکیزگی اور راست بازی سے عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کروں۔ اور اب
خوف جو ہے، خوف ایسی چیز نہیں ہے جس سے آپ نے جنگ کرنی ہے کہ اس کے پاس آپ چلائیں کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو، اے ڈر مجھے چھوڑ دو، چھوڑ دو، میں ڈرنا نہیں چاہتا۔ یسوع مسیح تمہارے لیے تمہارے گناہ پر فاتح آیا ہے یسوع کے نام کے وسیلہ سے۔ اور گزرے ہوئے وقتوں کا خوف، وہ خوف جو موجودہ دور کا خوف ہے، اور وہ خوف جو مستقبل کا خوف ہے، خداوند خدا اس پر فاتح آیا ہے تمہارے لیے۔ انسان کا خوف، عورتوں کا خوف، ناکامیوں کا خوف، خداوند خدا نے اسے مسترد کر دیا ہے، اس پر فاتح آیا تمہارے لیے تاکہ تم فتح مند زندگی گزارو، بے خوف زندگی گزارو یسوع کے نام میں۔ وہ ہمیں عنایت کرے گا کہ اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کے حضور پاکیزگی اور راست بازی سے عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کریں۔ اس کے حضور ہم عبادت کریں۔ کتنی دیر تک ہم اس کے حضور عبادت کریں؟ مجھے بتائیں زور سے، کتنی دیر تک؟ عمر بھر اپنی زندگی کے۔ میں ابھی آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، کیا آپ ایک دن کے لیے پاک رہ سکتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ آپ ایک دن کے لیے پاک رہ سکتے ہیں؟ کیا آپ 7 دن کے لیے پاک رہ سکتے ہیں؟ کیا آپ 7 دن کے لیے پاک رہ سکتے ہیں؟ تو پھر اور مشکلوں میں، پریشانیوں میں، آزمائشوں میں، اور دشمن جب آپ کے رستے میں رکا ہو تاکہ آپ پاک نہ رہ سکیں، تو کیا آپ پھر بھی پاک رہ سکتے ہیں؟ کتنے دنوں تک؟ میں کہتا ہوں کتنے دنوں تک پاک رہ سکتے ہیں؟ آپ کتنے دنوں کا پاک رہنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں؟ آپ کی ساری عمر بھر خداوند آپ کی زندگی میں ایسا ہی کرے یسوع کے نام میں۔ ہم دیکھیں گے ابھی زبور 110 میں دوبارہ آئیں گے، ہم زبور 110 کو دوبارہ دیکھیں گے، اور اب ہم اس کی تیسرے نقطے کو ہم دیکھیں گے، جو کہ خدا ہم نے دیکھا ہے، دوسرا نقطہ ہم نے دیکھا ہے جو کہ تھا خدا کے آمادہ لوگوں کی خدا کے آمادہ لوگوں کی امید کا آغاز۔ اب ہم دوسرا نقطہ دیکھیں گے، خدا کے آمادہ لوگوں میں پاکیزگی کی خوبصورتی۔ ہم زبور 110 کو دیکھیں گے اور اس کی تیسری آیت کو دیکھیں گے۔ لشکر کشی کے دن تیرے لوگ خوشی سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں۔ میں اس کے لوگوں میں سے، ان لوگوں میں سے ایک ہوں۔ میں کہتا ہوں میں بھی ان میں سے ایک ہوں جو خداوند کے لوگ ہیں، اور میں اس کے بارے میں آمادگاہ ہوں، میں اس کے بارے میں خواہش ظاہر کرتا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ میری بھی یہ خواہش ہے۔ لشکر کشی کے دن تیرے لوگ خوشی سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، تیرے جوان آرائش میں، تیرے جوان آرائش میں ہیں۔ یہاں پر یہ جمع کا لفظ ہے، تیرے جوان آرائش میں ہیں، اور صبح کے بطن سے شبنم کی ماند، شبنم کی ماند تیرے جوان آرائش میں ہیں، اور صبح کے بطن سے شبنم کی مانت ہے۔ دیکھیں یہاں پر جو یہ بات کر رہا ہے وہ کہتا ہے یہ جو پاکیزگی، جو دل کی پاکیزگی ہے، اس کی بہت ساری طرف ہے، بہت ساری سمتیں ہیں، یہ چاروں طرف سے ہے، اور تمہاری یہ جتنی یہ ساری سمت ہیں وہ ہر طرف چمکتی ہے، جیسے کہ ہیرا جو ہے اپنے محور میں چمکتا ہے، جیسے بہت خوبصورتی سے چمکتا ہے۔ یہ جو جمع کا جو لفظ ہے، یہ جو خوبصورتیاں ہیں، جو پاکیزگی کی خوبصورتی ہے ہماری ہر طرف، تاکہ ہمیں اس بات ہمیں اس کو یاد رہے، جو ہماری جتنی چاروں طرف ہیں، ہماری ساری سمتیں جو ہیں یہ خوبصورت ہو، یہ چمکتی رہے، خوبصورت ہو۔ وہ کہتا ہے جب خداوند خدا کے لوگ اس بات پر آمادہ ہوتے ہیں، تب وہ خوبصورتی جو پاکیزگی کی خوبصورتی ہے وہ چاروں طرف ان کی زندگی میں سے چمکتی ہے۔ دیکھیں ہم اس کے سارے حصوں کو، ہولینس جو پاکیزگی ہے، ہم اس کے سارے ہولینس کو دیکھیں گے۔ ایچ سے ہیومیلٹی یعنی حلیمی، جو خداوند کو بہت زیادہ پسند ہے۔ کلام میں ہم سے کہا گیا ہے کہ کیونکہ وہ رحم دل کو اور زیادہ فضل بخشتا ہے، لیکن تکبر کرنے والوں کو اپنے آپ سے دور کر دیتا ہے جو تکبر کرتے ہیں۔ ہم دیکھیں گے میکا 6 باب اور اس کی 8ویں آیت۔ میکا 6 باب اور ہم اس کی 8ویں آیت کو دیکھیں گے۔ 8ویں آیت سے ہم دیکھیں گے
8वीं आयत, मेका 6 बाब और उसकी 8वीं आयत, ए इंसान उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है। ए इंसान, ए मर्द, ए औरत, उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है। खुदा तुझसे इसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे और रहम दिली को अजीज रखे और अपने खुदा के हजूर फरोतनी से चले। और ये जो पाकीज़गी की जो बुनियादी बात है वो ह्यूमिलिटी है, हलीमी है, आजिज़ी है, जो खुदा के लिए बहुत अहम है। क्योंकि हम खुदा के हजूर जो हैं ठीक नहीं है, हम जब दुआ करते हैं आजिज़ी में खुदा के सामने जाते हैं, ये आजिज़ी है जो हमें ये कहने पर मजबूर करती है कि खुदा के मैंने गुजरे हुए वक्तों में ये किया है, भले मैं मजहबी था, मेरी इस तरह की ज़िंदगी थी, मैं पहले इस तरह से था। ये आजिज़ी है, ये हलीमी है जो हम खुद नहीं कह सकते। सिर्फ हम जब यस्सु मसीह के सामने जाते हैं और उसके सामने आकर अपने घुटने टेकते हैं और कहते हैं, ये आजिज़ी है जो हमें खुदावंद के पास लेकर जाती है और वो कहती है खुदावंद इस निजात के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। और मैं जो हूं, मैं जो बातें नहीं कर सकता था, जो मैंने गलतियां की थी, जो मुझे झुकाए हुए थे, जो मैंने चोरियां की थी, जो मैंने आदमियत की जो फितरत मुझ में थी कि मैं तेरे सामने नहीं आ सकता था, तेरे सामने वक्फ नहीं हो सकता था और निजात का तजुर्बा हासिल नहीं कर सकता था, मैं बहुत ज़्यादा सख्त दिल था और खुदा मैं तुझसे दूर था। ये आजिज़ी है जो सच्चाई के साथ खुदावंद के सामने लेकर जाती है। इसके बगैर हम उसे हासिल नहीं कर सकते थे। खुदा के रहम को, खुदावंद का रहम जो है, जो तो आज तुम्हारे लिए हासिल है, उसे हासिल नहीं कर सकते थे। और फिर जब खुदावंद की रहम दिली को आपने हासिल किया, और अब ये रहम दिली दूसरों के लिए भी आप जाहिर कर रहे हैं। और उसके बाद खुदावंद की हजूरी फरोतनी से, और उसके पास ओ है, ओ का मतलब है ओबीडियंस। ओबीडियंस का हमने उसके खुदा के कलाम की फर्मा बरदारी करना है, और ये खुदा के लिए बहुत अहम है, बहुत खूबसूरत है, खुदावंद के लिए बहुत ज़्यादा अहम है। ये दायमी तौर पर खूबसूरत है खुदावंद के लिए। ईमानदारों के अंदर जो फर्मा बरदारी है, जो खुदावंद के कलाम के फर्मा बरदार होते हैं हमेशा, और खुदावंद उनकी परवरिश करता है। जो खुदा के कलाम की परवरिश करते हैं, फर्मा बरदारी करते हैं, जो खुदा के हजूर काबिल कबूल हैं और खुदावंद के लिए साफ हैं, और तमाम बदसूरती को वो बाहर निकाल देते हैं। खुदावंद इंसान के कद्दो बुत को नहीं देखता, बल्कि उसके दिल को देखता है, और वो इंसान के अंदर उसकी हलीमी को और फर्मा बरदारी को देखता है जो खुदा के कलाम की है। हम देखेंगे पहला सैमुएल 15 बाब और उसकी 22वीं आयत। पहला सैमुएल 15 बाब और उसकी 22वीं आयत। सैमुएल ने कहा, क्या खुदावंद सोख्तनी कुर्बानियों और ज़बीहों से इतना खुश होता है जितना इस बात से कि खुदावंद का हुक्म माना जाए? जितना इस बात से कि खुदा का हुक्म माना जाए, ये एक सबूत है नए सिरे से पैदा होने का। और जब तुम पाक हो जाते हो, और तुम्हारी फर्मा बरदारी जो है वो और ज़्यादा गहरी, और ज़्यादा ऊंची और ज़्यादा वसी हो जाती है, और जो कुछ खुदा चाहता है, जो कुछ खुदावंद तुमसे चाहता है, तुम खुशी से, बड़ी मसरत से, खुशी के साथ उसकी फर्मा बरदारी करते हो। और ये मसीह ज़िंदगी की खूबसूरती है उस फर्जंद में जो कि अब जवान हो चुका है, जो अब जो मेंबर बन चुका है, जो खादम है। हर एक के अंदर जो खुदावंद खुदा का फर्मा बरदार है, जो खुदा के कलाम का फर्मा बरदार है, और इसलिए इससे हम खुदावंद के हजूर काबिल कबूल और कीमती बन जाते हैं। देख फर्मा बरदारी कुर्बानी से और बात मानना मेंढों की चर्बी से बेहतर है। और उसके बाद एल है लिविंग, सिर्फ उसके मुताबिक जिंदगी गुजारना। लिविंग, एल से लिविंग, सिर्फ उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारना। क्योंकि अब हो सकता है गुजरे वक्तों में तुम्हारे अपने कोई इरादे हों, तुम्हारे ख्यालात हों, और तुम उन तुम्हारे तमाम ख्यालात को जो ज़ाती ख्याल है और तुम्हारे जो ज़ाती मंसूबे हैं, और तुमने उन्हें अपने आप से दूर कर दिया है। और अब तुम कहते हो कि सिर्फ एक ही बात है जो मेरे लिए अब सबसे अहम है, और वो है कि मैं सिर्फ उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारूंगा, जिसमें कोई भी उस मयार को, जो मयार की तब्दीली नहीं है उसके कलाम के, सिर्फ और सिर्फ उसके कलाम के मुताबिक मैं जिंदगी गुजारूंगा। हम देखेंगे मत्ती
4 बाब और उसकी 4थी आयत। मत्ती 4 बाब और उसकी 4थी आयत में लिखा है, उसने जवाब में कहा, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। यह पाकीज़गी है। जब आप अपना ज़हन तैयार कर लेते हैं, जब आप ये इरादा कर लेते हैं कि आप दुनिया की और माशरे की बातों को नहीं सुनेंगे, आप अपनी ज़िंदगी के खिलाफ उन बातों को नहीं सुनेंगे कि आपकी ज़िंदगी को कोई दूसरा नमूना दे। इस दुनिया के तफरी वाले लोग जो हैं उनके मुताबिक आप ज़िंदगी नहीं मोड़ेंगे, और कि आप जो कोई दुनिया में देखते हैं उनके मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे। आप सिर्फ एक ही बात आपकी रहनुमाई करेगा, एक ही बात आपको अपने साथ लेकर चलेगी, एक ही बात में आप बहेंगे, एक ही बात की तरफ तवज्जो रखेंगे, और वो ये है कि आप सिर्फ उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। ये पाकीज़गी है, और ये है वो खूबसूरती उस इरादे की और जिसका तो आपने तहिया किया है, और उस आमादगी और उस जाफशानी की कि मैंने सिर्फ उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी, और ये पाकीज़गी का हिस्सा है। और उसकी एक खूबसूरती है पाकीज़गी, आइडेंटिफाइन, उसकी सलीब के साथ शनाख्त होना, उसकी सलीब के साथ आपकी शनाख्त होना। सलीब के बगैर मसीह जो काम करना चाहता था वो उसके अहल नहीं होता। वो नजात याफ्ता है, वो हमारा मदावा है, हमारा चरवाहा है, और हमारा सब कुछ है। इब्रानियों 12 बाब और उसकी 2री आयत। और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यस्सु को तकते रहें, जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का दुख सहा। उसके बगैर वो उस काम को पूरा नहीं कर सकता था जो खुदा की मर्जी थी। बगैर सलीब का दुख सहे, उसके बगैर वो इस हमारा निजात याफ्ता होने के काबिल नहीं था कि शर्मिंदगी की परवाह ना करते हुए उसने सलीब का दुख सहा और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। क्योंकि तुमने अपनी सलीब का दुख सहना है उसके साथ शनाख्त होने के लिए। तुमने उसकी सलीब में उसके साथ शनाख्त होना है। हम देखेंगे लूका 9 बाब उसकी 23वीं आयत। लूका 9 बाब और उसकी 23वीं आयत। और उसने उनसे कहा, सबसे, हर किसी से उसने कहा, और उसने उन सब से कहा, हर किसी से कहा, हम सब से जितने हम यहां पर बैठे हैं उसने कहा, हम मुख्तलिफ घरों से आए हैं, हम मुख्तलिफ जगहों से आए हैं, और हर किसी की अपनी सलीब है, अपनी खास सलीब है। जहां से आप आए हो आपकी अपनी खास सलीब है, और अब वो आपके रास्ते में खड़ी हुई है ताकि आप खुदा की मर्जी को पूरा ना कर सकें। और अब जब आप उसकी सलीब के साथ शनाख्त हुए हैं, उसकी सलीब के साथ आपने मुताबिकत जाहिर की है, तो वो कहता है कि उसने उन सब से कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे और हर रोज अपनी सलीब उठाए, हर रोज अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। एन न्यूट्रलाइजिंग, हर एक मनफी चीज जो है उसे बेअसर करना। और ये हर किसी की तरफ से आती है, हर किसी पर आती है कि मैं यहां पर रुका रहूं, क्या मैं आगे बढ़ूं, इस किस्म की सोचें आती हैं। क्या मैं मुसलसल चलता रहूं या मैं रुक जाऊं, ये सोचें आती हैं। क्या आगे बढ़ूं, क्या मैं बरगश्ता हो जाऊं, मैं पीछे हट जाऊं, सोचें आती हैं। यहां पर हर किसी के पास ऐसी सोचें आ सकती हैं। क्या मैं अभी तक मैं इस बोझ को उठाए रखूं या मैं इसको फेंक दूं और मैं इसको छोड़कर भाग जाऊं। हो सकता है ये सोचें आए, लेकिन जब आप मसीह की सोच को, मसीह के ज़हन को जान लेते हैं, मसीह के इरादों को जान लेते हैं और आप उन सोचों में कायम रहते हैं खुदावंद खुदा की, तो तमाम इस किस्म की मनफी सोचों को बेअसर कर देते हैं। वो जो कमजोर ज़हन, कमजोर इंसान की जो सोचें हैं, आप उन्हें बेअसर कर देते हैं, आप उन्हें दूर फेंक देते हैं, आप उन्हें छोड़ देते हैं, अपनी सोचों को छोड़ देते हैं, और फिर आप खुदावंद की सोच को लेते हैं। यसाया 55 बाब और उसकी 8वीं आयत।
खुदावंद फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं। आप जो सोचते हैं, जो अक्सर आप सोचते हैं, वो खुदा की सोच से हटकर हैं। जब मुश्किलें आती हैं और हल जो है, उनके जो हल आप सोचते हैं वो खुदावंद की सोच से हटकर हैं, और वो हमेशा आपने उनको बेअसर करना है, तमाम उन मनफी सोचों को जो खुदावंद की सोचें नहीं हैं। ये पाकीज़गी है, ये हमें पाक जिंदगी गुजारने के लायक बनाती हैं। खुदावंद फरमाता है मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं, और ना ही तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद हैं। इसका मतलब यह है कि हमेशा आप जब हर एक मनफी सोच की जब कैद में आ जाते हैं, हर एक वो सोच जो ये कहती है कि तुम इसे नहीं कर पाओगे, तुम ऐसा नहीं कर सकोगे, आप उन सब ख्यालों को अपनी कैद में ले आए। आपने उन्हें अपनी कैद में लाना है। देखें दूसरा करंथियों 10 बाब की 5वीं आयत, दूसरा करंथियों 10 बाब की 5वीं आयत। चनाचा हम तसव्वुरात और हर एक ऊंची चीज को जो खुदा की पहचान के बरखिलाफ सर उठाए हुए है ढा देते हैं, और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फर्मा बरदार बना देते हैं। ये पाकीज़गी का एक हिस्सा है, ये खूबसूरत है। ई से है अस्टीमिन, हमने उसको मोअज़्ज़िज़ करना है, हमने अपने खुदावंद खुदा को मोहतरम करना है। कि यहाँ पर कोई आता है आपको अपना इरादा देता है, आप ये कहें कि मैंने सिर्फ यही करना है जो खुदावंद खुदा ने कहा है, हमने उसके कलाम की इज्जत करनी है। आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल आ जाती है और फिर लोग आपको मशवरा देते हैं, ये कर लो, वो कर लो, ऐसा कर लो, आपने ये कहना है। नहीं भाइयों, आपने नहीं देखा है कि खुदावंद का कलाम क्या कहता है, उसके कलाम में क्या कहा गया है कि कैसे मैंने उस मसले तक पहुंचना है, मैं उसके कलाम के मुताबिक चलूंगा, यानी कि मैंने उसके कलाम को मोहतरम करना है, उससे सरबुलंद करना है। हम देखेंगे अय्यूब 23 बाब को हम पढ़ेंगे। अय्यूब 23 बाब और उसकी 12वीं आयत। मैं उसके लबों के हुक्म से हटा नहीं। यह पाकीज़गी है। हर एक चीज जो मैं करना चाहता हूं, हर एक जो मुश्किल मेरे सामने है, हर एक जो मुझे जिस काम के लिए बुलाया गया है, कि मैं हमेशा उस बात को देखूंगा, उसके हुक्मों को देखूंगा। वो कहता है मैंने उसके मुंह की बातों को अपनी जरूरी खुराक से भी ज्यादा जखीरा किया। यह है वो खूबसूरती खुदावंद के हुजूर, ये वो खूबसूरती है और ये वो अच्छा हिस्सा है पाकीज़गी के हिस्से का। हम देखेंगे ज़बूर 119 और उसकी 127वीं आयत। ज़बूर 119 उसकी 127वीं आयत। 127वीं आयत में लिखा है इसलिए मैं तेरे फरमान को सोने से बल्कि कुंदन से, पैसे से, बैरूनी करेंसी से, अपने मुल्की दौलत से और हर एक चीज से मैं सोने से बल्कि कुंदन से भी ज्यादा अजीज रखता हूं। इसलिए मैं तेरे सब कवानीन को, 128वीं आयत में लिखा है इसलिए मैं तेरे सब कवानीन को बरहक जानता हूं और हर झूठी राह से मुझे नफरत है। मैं तेरे कलाम को, तेरे कवानीन को, तेरे हुक्मों को मोहतरम जानता हूं हर एक चीज से बढ़कर। मैं ये नहीं कहता कि ये छोटी चीज है, मैं अपना ज़हन इस्तेमाल करूंगा, मैं अपना ये जो मूंगफली दिमाग है इसे इस्तेमाल करूंगा कि मैं इसे कैसे निकल सकता हूं, मैं अपने जो मेरे दिमाग में आएगा मैं वो करूंगा। मैं ये नहीं सोचता हूं, मैं अपनी सोचों का, अपनी पसंद का तरफ जो है नहीं सोचता, अपनी पसंद का ख्याल नहीं करता कि
میں دو دلا نہیں ہوتا کہ میں یہ کر لوں گا میں وہ کر لوں گا، بلکہ میں خدا کے کلام کو دیکھتا ہوں اور اسے محترم اور معزز رکھتا ہوں، اور خداوند کے کلام کو، اس لیے میں نے تیرے سب قوانین کو برحق جانتا ہوں اور ہر جھوٹی راہ سے مجھے نفرت ہے۔ خداوند کے حضور جو ہے حلیمی، اس کے کلام کی فرما برداری اور صرف اس کے کلام کے مطابق زندگی گزارنا اور اس کی صلیب کے ساتھ شناخت ہونا اور تمام منفی سوچوں کو بے اثر کرنا، اس کے کلام کو محترم رکھنا ہر ایک دوسرے مشوروں اور سارے منصوبوں سے، اور اس کے بعد ایس سے سپیرنگ یعنی اپنے الفاظ کو چھوڑنا، اپنے الفاظوں کو چھوڑنا، اپنے منصوبوں کو چھوڑنا، اپنی سوچوں کو چھوڑنا، تمہارے سارے ارادوں کو چھوڑنا، اپنے تکبر کو چھوڑنا۔ میں نے فلاں سے یہ کہہ دیا ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے، اور اگر ایسا ہوا تو میں یہ کر دوں گا، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ اور اب آپ سوچتے ہیں اس کے بارے میں کہ اب میں کیا کروں، کہ میں اپنے الفاظوں کو نگل لوں جو میں نے کہے تھے اور خدا کے کلام کے مطابق جاؤں، خدا کے کلام کے مطابق چلوں، تو کیسے وہ میری شخصیت پر یہ بات اثر ڈالے گی، کیسے یہ بات میری جو ہے ذاتی غرور پر، میری ذاتی ذات پر اثر ڈالے گی۔ ہم دیکھیں گے یسایہ 58 باب، یسایہ 58 باب اور اس کی 13ویں آیت۔ اگر تو اپنے الفاظوں کو نگلنا، اپنے الفاظوں کو چھوڑنا، ہم دیکھیں گے یسایہ 58 باب اور اس کی 13ویں آیت۔ اگر تو سبت کے دن اپنے پاؤں روکے، اگر تو سبت کے دن اپنے پاؤں روکے رکھے اور میرے مقدس دن میں اپنی خوشی کا طالب نہ ہو، اور سبت کو راحت اور خدا کے مقدس اور معظم کہے اور اس کی تعظیم کرے، اپنی تعظیم نہیں بلکہ خدا کی تعظیم کرے، اور اپنا کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے۔ دیکھیں، اور اپنے کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار نہ ہو۔ پاکیزگی کہ یہ آدمی یہ مشورہ لے کر آیا، میں سوچتا ہوں، اور دوسرا کہتا ہے میں محسوس کر رہا ہوں، اور دوسرا آ کر یہ کہتا ہے میں یہ آپ کو مشورہ دیتا ہوں، اور دوسرا کہتا ہے میں بھی اپنا کچھ حصہ ڈالتا ہوں، میں بھی اپنے آئیڈیا کا حصہ ڈالتا ہوں اس میں، اور وہ تمہارے پاس آ کر کہتا ہے، اور آپ کہیں کہ میرا ارادہ، میرے مشورے کچھ نہیں ہے، میری خواہشیں کچھ نہیں ہیں، کیونکہ جو جلال کا خداوند خدا ہے وہی واحد ہے، میرے لیے اہم ہے۔ اس سے پہلے میں اپنے الفاظوں کو چھوڑتا ہوں اور پھر میں خدا کے کلام کو دیکھتا ہوں، خداوند کے کلام کو دیکھتا ہوں، اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار ہونا ہے، اور پھر تمام گزری ہوئی جو باتیں ہیں، میرا تکبر، اور پھر تم نے باتیں کہی ہوئی تھی اور تم جو کہتے ہو اپنے خاندان میں جو تم نے باتیں کہی تھی، میری بیوی، میں نے اس بات پر میں قائم ہوں اور میں اس گھر کا سربراہ ہوں، اگر ایسا ہوا یہاں پر، ایسا ابھی ہوا نہیں ہے، اگر ایسا ہوا تو میں یہ کر کے دکھا دوں گا۔ اور کیونکہ ہمیشہ آپ منفی باتوں کی طرف دیکھتے ہیں، اور اب وہ ہو چکا ہے، ایسا اب ویسا ہی ہو جاتا ہے، اور اب وہ ہو چکا ہے، اور اب جب آپ اس کے اگر آپ نے اس خدا کی خوبصورتی میں کھڑے رہنا ہے تو آپ نے اب کیا کرنا ہے، آپ نے یاد کرنا ہے جو آپ نے پہلے کہا تھا، اور اب جب سے آپ نے وہ بات کہی ہے، آپ نے خدا کے کلام کو پڑھا ہے، بائبل کو پڑھا ہے، آپ نے ریٹریٹ میں اگر شمولیت کی ہے، آپ نے بائبل اسٹڈیوں میں شمولیت کی ہے، اور آپ نے جانا ہے کہ خداوند کے کلام میں کہا کیا گیا ہے، جو آپ نے کہا تھا وہ خدا کی مرضی کے خلاف ہے، اور اب اگر آپ پاک رہنا چاہتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے ان الفاظوں کو جو آپ نے کہے ہوئے تھے، جو آپ نے الفاظ کہے تھے، آپ نے انہیں چھوڑنا ہے اور انہیں نگلنا ہے۔ اور ایسے ہی خداوند کے خاندان میں بھی ایسا ہی، اگر آپ پاسٹر ہیں، آپ رہنما ہیں، اور آپ یہ دھمکی دیتے ہیں اگر ایسا ہوا، اور آپ اس کا اعلان کرتے ہیں، مائکروفون میں اعلان کرتے ہیں، سارے لوگ اس کو سن رہے ہیں، اگر ایسا یہاں پر ہوا تو میں یہ کر دوں گا، اور ہر بندہ چپ ہے،
اور وہ بات جو ہے کچھ وقت تک ویسا نہیں ہوا، اور لیکن اب وہ ہو گیا ہے، اب وہ ہو جاتا ہے۔ اور اب آپ خداوند کے کلام کو پڑھتے ہیں اور آپ نے خداوند کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ جو آپ نے جسمانی طور پر کہا تھا، تو اب آپ کیا کر رہے گے؟ کیا آپ آگے بڑھیں گے اور کہیں گے تو میں نے تو ایسا کہہ دیا تھا، سب نے مجھے سنا تھا، اور سب وہ دیکھ رہے تھے کہ میں اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ میں کیا کرتا ہوں، اور اب میں نہیں کروں گا، تو وہ کہیں گے کہ میں کمزور ہو چکا ہوں۔ بہتر ہے کہ آپ کمزور ہوں اور آسمان کی بادشاہی میں جائیں، اور بجائے اس کے کہ آپ طاقتور ہوں اور مضبوط ہو کر دوزخ میں چلے جائیں۔ پاکیزگی کا مطالبہ یہ ہے کہ آپ ان الفاظوں کو نگلیں، ان کو چھوڑیں جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہیں، اپنے الفاظوں کو چھوڑیں۔ ایسے سے ہے سیکنگ، تلاش کرنا، خدا کو تلاش کرنا، سب سے پہلے خدا کو تلاش کرنا، ہر وقت ہر جگہ پر خدا کو پہلے تلاش کرنا۔ متی 6 باب اور اس کی 33ویں آیت، متی 6 باب اور اس کی 33ویں آیت، یہاں پر وہ ہم سے کہتا ہے بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ جو خوبصورتی پاکیزگی کی ہے وہ خداوند کے حضور عاجزی ہے، اس کے کلام کی فرما برداری ہے، صرف اس کے کلام کے مطابق زندگی گزارنا ہے، اس کی صلیب کے ساتھ شناخت ہونا ہے، اور تمام منفی باتوں کو بے اثر کرنا ہے، اس کے کلام کو محترم اور تعظیم دینی ہے، اور سب سے پہلے خداوند کو ڈھونڈنا ہے اور اپنے الفاظوں کو چھوڑنا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں پاکیزگی کی یہ خوبصورتیاں ہماری زندگی میں ہوں۔ آپ سو رہے ہیں، آپ سوئے ہوئے ہیں، اب آپ میرے پہ ایک احسان کریں گے؟ کیا آپ احسان کریں گے مجھ پر؟ میں کہتا ہوں کہ آپ مجھ پر ایک احسان کریں گے۔ تمام یہ خوبصورتیاں جو ہیں پاکیزگی کی، وہ میری ذاتی زندگی میں رہیں یسوع کے نام سے، یہ میری زندگی میں ہوگا۔ تمام یہ خوبصورتیاں جو پاکیزگی کی ہیں وہ میری زندگی میں رہیں گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یسوع کے نام سے۔ ہم سب پاک رہیں گے۔ تیرے لوگ لشکر کشی کے دن تیرے لوگ خوشی سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، تیرے جوان، جو جمع کا لفظ ہے، تیرے جوان پاک آرائش میں ہیں اور صبح کے بطن سے شبنم کی مانند۔ تیسرے نقطے کو ہم دیکھیں گے خدا کے آمادہ لوگوں کے ذریعہ سے دیانت داری کی پیش رفت۔ زبور 110 اور میں اس کی 4تھی آیت کو پڑھوں گا۔ زبور 110 اس کی 4تھی آیت کو میں پڑھوں گا۔ خداوند نے قسم کھائی ہے اور پھرے گا نہیں کہ تو ملک صدق کے طور پر ابد تک کاہن رہے۔ اور پھر وہ آگے بڑھ کر کہتا ہے خداوند تیرے دائنے ہاتھ پر اپنے قہر کے دن بادشاہوں کو چھید ڈالے گا۔ 7ویں آیت، وہ راہ میں ندی کا پانی پیے گا، اس لیے وہ سر کو بلند کرے گا۔ اگر یہ سربلندی، جو مسیح کی سربلندی جو ہے، مسیح کی جو ترقی ہے، جو مسیح کا آسمان پر جانا اور خدا کے دائنے ہاتھ جا کر بیٹھنا، اگر ایسا ہو چکا ہے تو ہمارے لیے بھی سب کچھ ہوگا، اور آدم کے جو گرنے کی جو خاص بات ہے وہ سب مسترد ہوگی، اور پھر جو بنیادی سوچ اور خداوند خدا کا جو کردار ہے وہ ہمارے اندر آئے گا، اور آدم کی ساری بات ہم سے دور ہو جائے گی، اور پھر یہ کردار اور جو کوالٹی جو دیانتداری کی ہے وہ ہمیں ملے گی۔ ہم دیکھیں گے عبرانیوں 13 باب اور اس کی 18ویں آیت۔ عبرانیوں 13 باب اور اس کی 18ویں آیت۔ ہمارے واسطے دعا کرو کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہمارا دل صاف ہے اور ہم ہر بات میں نیکی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ ہر بات میں نیکی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ مسیح آ چکا ہے، مسیح نے آ کر ہمیں صاف کیا ہے، اور مسیح نے
तमाम वो पुराना किरदार हमसे दूर किया है जो आदम के गिरने की वजह से आया था, और उसने हमें, और जिसकी वजह से हम नदामत आई थी, और अब मसीह की अब जो है फितरत हमारे अंदर आ चुकी है। और अब हम ये दुआ करते हैं कि सारी चीजें हम हर बात में नेकी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं। कैसे? 20वीं आयत को देखेंगे। तुमको हर नेक बात में, जो खुदा हमारा जो अमन और सलामती का खुदा है, तुमको हर नेक बात में कामिल करे ताकि तुम उसकी मर्जी पूरी करो, और जो कुछ उसके नजदीक पसंदीदा है यीशु मसीह के वसीला से हम में पैदा करे, जिसकी तमजीद अब्दुल-आबाद होती रहे। आमीन। मुझ में और आप में ऐसा होता रहे जो खुदावंद खुदा को पसंद आए, जो खुदावंद की मर्जी के मुताबिक हो, यीशु मसीह के वसीला से हम में पैदा करे कि खुदा की तमजीद अब्दुल-आबाद होती रहे। आमीन। ऐ भाइयों, ये सब कुछ उस दयानतदारी के वसीला से है जो हमारे दिल में लगाई गई है, जो खुदावंद के कलाम को फलावर हमारे अंदर बनाती है। ऐ भाइयों, मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि इस नसीहत के कलाम को बर्दाश्त करो, क्योंकि मैंने तुम्हें मुख्तसर तौर पर लिखा है। लूका 8 बाब की 15वीं आयत में लिखा है, मगर अच्छी जमीन के वो हैं जो कलाम को सुनकर उम्दा और नेक दिल में संभाले रहते हैं। तुमने खुदा के कलाम को सुना है और तुमने उसे कबूल किया है अपने नेक दिल में। वो कहता है उन्होंने खुदा के कलाम को सुना है और उसे संभालते हैं अपने दिल में और सब्र से फल लाते हैं। अगर आपने खुदा के कलाम को सुना है और अगर आप दयानतदार नहीं हैं, और हो सकता है कि आप उसे दूर फेंक देते हैं, आप अपने पीछे उसे फेंक देते हैं, अपने कंधों से दूर फेंक देते हैं, आपके जो पीछे शख्स है उसकी तरफ फेंक देते हैं, अपनी बीवी की तरफ फेंक देते हैं, अपने शौहर की तरफ फेंक देते हैं, और फिर आप चारों तरफ देखते हैं, इधर उधर देखते हैं कि मुझे उम्मीद है कि ये फलां फलां जो है वो इस कलाम को सुन रहा है, ये कलाम उसके लिए है, ये कलाम उस औरत के लिए, उस शख्स के लिए है। तो फिर आपके अंदर दयानतदार दिल नहीं है। खुदावंद का कलाम और उसने आकर तुम तक नहीं पहुंचा है, तुम्हारे दिल को नहीं छुआ है, आप हमेशा दूसरे के लिए सोचते हैं। अगर तुम्हारे अंदर दयानतदार दिल है और तुमने खुदावंद के कलाम को सुना है, तो तुम कहते हो ये सच है, मुझे तब्दील होने की ज़रूरत है, मुझे तब्दील होने की ज़रूरत है, मुझे घूमने की ज़रूरत है, पलटने की ज़रूरत है, मुझे आसमान की तरफ जाने की ज़रूरत है, इस जगह से को छोड़कर मुझे आसमान की तरफ जाना चाहिए, और ये जो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है ये नाकाबिले कबूल है। रोमियो 12 बाब और उसकी 17वीं आयत। रोमियो 12 बाब और उसकी 17वीं आयत। बदी के इवज किसी से बदी ना करो। जो बातें सब लोगों के नजदीक अच्छी हैं उनकी तदबीर करो। जो खुदावंद खुदा करदार हमें देने के लिए आया था वो ये है ताकि हमारी जिंदगी सब के लिए, और हमारा करदार, हमारा रवैया हर किसी के लिए, हमारी गुफ्तगू हर किसी के लिए, वो उसमें दयानतदारी का करदार हो, हमारी जिंदगी जो मसीह की जिंदगी जैसी हो। रोमियो 13 बाब की 13वीं आयत। रोमियो 13 बाब और उसकी 13वीं आयत। जैसा दिन का दस्तूर है शाइस्ती से चलें, भले वहां पर ईमानदार नहीं आपको देखने के लिए, तब भी हम शाइस्तगी से चलें। मेरी बहन, जब आपका शोहर वहां पर नहीं है, आपके साथ नहीं है, आपकी जहां पर काम करती हैं, आप शाइस्तगी से चलें। मेरे भाइयों, जब आपकी बीवी सफर करके अपने मेके गई है, अपने माँ बाप से मिलने के लिए गई है, और आप अपने घर में अकेले हो अपनी मेड के साथ और दूसरे लोगों के साथ, आप शाइस्तगी से चलें। और जब आप अकाउंट को संभालते हैं अपनी कंपनी में, जब आपकी कंपनी आपके ऊपर एतमाद करती है कि आप मसीह हैं और वो ऑडिटर्स को नहीं बुलाते हैं सब चेक करने के लिए, आप शाइस्तगी में चलें जैसा दिन का दस्तूर है, ना कि नाच रंग और नशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, ना झगड़े और हसद से। और फिर हम 14वीं आयत में लिखा हुआ है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों की तदबीर ना करो, और जिस्म की ख्वाहिशों की तदबीर ना करो। दूसरा करंथियों 8 बाब और उसकी 21वीं आयत। दूसरा करंथियों 8 बाब और उसकी 21वीं आयत में लिखा हुआ है, क्योंकि हम ऐसी चीजों की तदबीर करते हैं जो ना सिर्फ खुदा की नजदीक भली हैं,
کیا آپ ریٹریٹ کرنے والے ہیں اپنی مقامی جگہ پر اور ورکر میٹنگ کا بندوبست کر رہے ہیں اپنی مقامی جگہ پر، اور آپ سے کہا گیا ہے کہ بجٹ بناؤ، اتنے لوگوں کو ہم چاہتے ہیں کہ اتنے لوگ وہاں پر آئیں گے، ان کا بجٹ بناؤ اور ہم انہیں کھانا کھلائیں گے، اور آپ بجٹ بنا رہے ہیں کہ ان کو دیانتداری سے بجٹ بنائیں، بلکہ اس میں اضافہ نہ کریں اور اسے طوالت نہ دیں، اس بجٹ کو زیادہ بڑا نہ بنائیں، اس کو پھیلاتے نہ جائیں، اس میں چیزوں کا اضافہ نہ کریں، کہ جیسے کہ آپ کا ذاتی، آپ کی یہ پرسنل آپ کی جیب سے نہیں ہے، بلکہ تمام، کیونکہ ہم ایسی چیزوں کی تدبیر کرتے ہیں جو نہ صرف خدا کے نزدیک بھلی ہیں بلکہ آدمیوں کے نزدیک بھی ہیں۔ دیکھیں گے ہم دوسرا کرنتھیوس 13 باب کے 7ویں آیت کو دیکھیں گے، دوسرا کرنتھیوس 13 باب اور اس کی 7ویں آیت، اور ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ تم کچھ بدی نہ کرو، نہ اس واسطے کہ ہم مقبول معلوم ہوں۔ ہم اس بات کو نہیں دیکھ رہے، ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری ستائش ہو یا ہماری تعریف ہو، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ تم سارے کام جو ہو دینداری کے ساتھ کرو، اور تم سارے کام جو ہے اچھے طریقے سے کرو، ہر وقت جب تمہارے منہ کا کلام جو ہے، تمہارے ہاتھ کا جو کام ہے، کہ یسوع مسیح جو جا چکا ہے اور خدا کی دائنی طرف بیٹھا ہوا ہے جا کر، اور اب وہ تمہیں آسمان کی بادشاہی میں وہ تمہیں لے کر آیا ہے تاکہ تم سارے کام جو ہے ایمانداری کے ساتھ کرو، اور ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ تم کچھ بدی نہ کرو، نہ اس واسطے کہ ہم مقبول معلوم ہو، بلکہ اس واسطے کہ تم نیکی کرو، چاہے ہم نا مقبول ٹھہریں، کیونکہ ہم حق کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے مگر صرف حق کے لیے کر سکتے ہیں، اور وہ کام جو ہمیں سونپے گئے ہیں ہم اس کو ویسا ہی کریں جو ہمیں دیے گئے ہیں، اور جیسے دوسرے پاک روح میں جتنے دوسرے مقدسوں نے کام کیے ہیں ویسے ہی کریں، اور سچائی کے خلاف کچھ نہ کریں، آپ سچائی میں قائم رہیں گے یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے۔ ہم دیکھیں گے پہلا تسلنیکیوں 4 باب، پہلا تسلنیکیوں 4 باب اور اس کی 11ویں آیت، پہلا تسلنیکیوں 4 باب اور اس کی 11ویں آیت، اور جس طرح ہم نے تم کو حکم دیا چپ چاپ رہے، شور مچانا نہیں ہے یہاں پر، اور یہاں پر بید بھی نہیں ہے، اوچھا پن نہیں ہے، غیر سنجیدہ نہیں ہونا، حقیر یا نکما نہیں ہونا، بلکہ جس طرح ہم نے تم کو حکم دیا ہے چپ چاپ رہے اور اپنا کاروبار کرنے اور اپنے ہاتھ سے محنت کرنے کی ہمت کرو، 12ویں آیت، تاکہ باہر والوں کے ساتھ شائستگی سے برتاؤ کرو۔ جو باہر کے لوگ ہیں اور جو اندر کے جو تمہارے ساتھ لوگ ہیں ان کے لیے کسی چیز کے محتاج نہ ہو۔ پہلا پطرس 2 باب، پہلا پطرس 2 باب اور اس کی 12ویں آیت، پہلا پطرس 2 باب اور اس کی 12ویں آیت، اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو۔ آپ جانتے ہیں جو غیر اقوام جو ہیں جو ایمان نہیں لائے ہوئے ہیں، وہ جو بغیر ایمان لائے ہوئے آدمی جو ہیں، دیکھیں کس طریقے سے وہ بیہودہ مذاق کرتے ہیں، کہ کس قسم کی ان کی گفتگو ہے، لیکن تمہاری گفتگو جو ہے نیک ہونی چاہیے۔ آپ بال کٹوانے چاہتے ہیں، بال کٹوانے کی دکان پر آپ جانتے ہیں کس قسم کی کہانیاں وہاں پر وہ کہتے ہیں، کس قسم کے وہ مذاق وہاں پر کرتے ہیں اور کیسی بیہودہ باتیں وہ کہتے ہیں، لیکن تمہاری گفتگو جو ہے اس نائی کی دکان میں بھی، بال کاٹنے کی دکان پر بھی نیک ہونی چاہیے۔ جب آپ سیلون میں جاتے ہیں، اپنے بال بنوانے چاہتے ہیں اور آپ اپنے بالوں کو بنوانے کے لیے جاتی ہیں، بہنیں آپ جانتی ہو کہ وہ کس قسم کے مذاق وہاں پر وہ کرتی ہیں، کس قسم کے الفاظ وہ ادا کرتی ہیں، کیسے وہ بولتی ہیں، لیکن تم خدا کی فرزند ہو، تمہارا چال چلن نیک ہو، تمہاری گفتگو نیک ہو غیر اقوام میں بھی، تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی تمجید کریں۔ کیا میں آپ کی طرف سے آمین سن سکتا ہوں؟ خداوند خدا تمہاری زندگی میں اس کو پیدا کرے، تمام ان کوالٹیز کو، تمام ان لیاقت کو جو دینداری کی ہیں یسوع کے نام میں۔ اور اس سے پہلے کہ ہم دعا کریں، ہم دیکھیں گے فلپیوں 4 باب اس کی 8ویں آیت، فلپیوں 4 باب اور اس کی 8ویں آیت،
गर्ज ए भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की हैं, जितनी बातें शराफत की हैं, आप उन बातों में शामिल ना हो जो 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 शर्मिंदगी के काम हैं, जहां इस किस्म के काम जो आपके लिए नदामत के काम हो, नदामत के फैसले हो, नदामत के काम हो, बेदीनी के जो रवैये हो। ए भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की हैं और जितनी बातें वाजिब हैं और जितनी बातें पाक हैं और जितनी बातें पसंदीदा हैं और जितनी बातें दिलकश हैं, गर्ज जो नेकी और तारीफ की बातें हैं, उन पर गौर किया करो। जो बातें तुमने मुझसे सीखी, जो बातें तुमने मुझसे सीखी और हासिल की और सुनी और मुझ में देखी, उन पर अमल किया करो। और जब हम ऐसा करेंगे, जब हम उन खुदावंद के कलाम की फरमाबरदारी करेंगे, उसको मानेंगे, तो खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है तुम्हारे साथ रहेगा। तो खुदा जो कुव्वत का खुदा है तुम्हारे साथ रहेगा। वो खुदा जो हर एक चीज को मुमकिन बना सकता है, वो तुम्हारे साथ रहेगा। और अब से तुम्हारी हमेशा की, हम तुम्हारी जिंदगी के बाकी दिनों में यस्सु के नाम में खुदावंद तुम्हें कुव्वत देगा, खुदावंद तुम्हें तवानाई देगा, खुदावंद तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारे सारे इरादे जो उसके तुम्हारी जिंदगी में हैं उन्हें पूरा करेगा यस्सु के नाम में। लश्कर कशी के दिन तेरे लोग खुशी से अपने आप को पेश करते हैं। क्या यहां पर आज वो लोग मौजूद हैं जो खुशी से अपने आप को पेश करते हैं? मैं कहता हूं, क्या वो लोग यहां पर मौजूद हैं जो आमादा हैं, जो खुशी से अपने आप को पेश करते हैं? लश्कर कशी के दिन तेरे लोग खुशी से अपने आप को पेश करते हैं। तेरे जवान पाक आराइश में हैं और सुबह के बतन के शबनम की मानद, जो खुशी से दुआ करने के लिए अपने आप को पेश करते हैं, जो खुदा का फजल हासिल करने के लिए अपने आप को पेश करते हैं। लश्कर कशी के दिन तेरे लोग खुशी से अपने आप को पेश करते हैं। तेरे जवान पाक आराइश में हैं और सुबह के बतन से शबनम की मानिद। आप सुबह से बतन के शबनम की मानिद अपने कदमों पर खड़े हो जाए, दुआ करें और खुदावंद खुदा इस बात को जाने और तुम्हें कुव्वत बख्शे, तुम्हारी नई कुव्वत बख्शे, और तुम्हारे अंदर ये जो आमादगी है और वो जो खूबसूरती है पाकीज़गी की, जिसके बारे में आज हमने जाना है, और वो तुम्हारी जिंदगी में हो से मुमकिन बनाए। ऐसा अब आप थके हुए नजर ना आए, बल्कि दुआ कर रहे हैं कि खुदावंद आपकी जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा आए यस्सु के नाम में। आमीन। अपने होठों को खोले और दुआ करें।